अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम थर्ड एंगल और मैं हूं सलमा इम्तियाज़। पाकिस्तान के हर सूबे में ख़वातीन को किसी भी फील्ड में बहुत सारे मुश्किलात का सामना है, लेकिन ये मुश्किलात जो हैं ये लोकेशन टू लोकेशन वेरी कर सकते हैं, उसमें कमी बेशी हो सकती है। प्रोग्राम थर्ड एंगल का मकसद ही यही है कि हम आपके सामने वो सक्सेस स्टोरीज़ पेश करें अपने सूबे के लिहाज से कि जिससे आपको इंस्पिरेशन भी मिले और आपको फ़ायदा भी पहुंचे। आज के प्रोग्राम में 2 विमेन एंटरप्रेन्योर्स को हम लोगों ने इनविटेशन दी है। मेरी पहली गेस्ट हैं आसिया जहांगीर। शी इज़ अ बिजनेस वुमन, सोशल वर्कर और गवर्नमेंट के की पोजीशंस पे ये काम कर चुकी हैं। अ ट्रू आयरन लेडी इन द ट्रू सेंस। अस्सलाम वालेकुम। Thank you very much. कैसे हैं आप? ठीक है। Assalamu alaikum. I'm good. First of all, I will say thankful to the Khyber TV that you invited me. Thank you. I have a chance to communicate to the women of my locality. थैंक यू सो मच, थैंक यू। अच्छा जी, मेरी जो दूसरी गेस्ट हैं वो फातिमा एजाज हैं। शी इज़ अ यंग एंटरप्रेन्योर और क्वीन के नाम से अपना ब्रांड चला रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू द शो, बोथ ऑफ यू। अच्छा जी, आसिया साहिबा, मैं आपसे पहले स्टार्ट लूँगी। देखें, आप बहुत सारा काम कर चुकी हैं, बिजनेसेस भी चला रही हैं, फिर सोशल वर्क भी कर चुकी हैं, और फिर गवर्नमेंट के की पोजीशंस पे काम करना कोई आसान काम नहीं है। ये सारे काम आप इकट्ठे कर चुकी हैं, और फिर साथ में अगर हम लोग देखें कि यानी कि आप एक्स चेयरपर्सन MIT बन्नू उसकी भी रह चुकी हैं। बिल्कुल जी, MTI बन। मेरे ख्याल में आपके इतने एस्पेक्ट्स हैं ना आपकी पर्सनालिटी के, कि मैं कहती हूँ ना कि जो आपके ये जो मेन काम है जो आप कर चुकी हैं पहले, उसके ऊपर आप मुझे एक शॉर्ट रिव्यू दे दें, और फिर उसके बाद मेरे ख्याल में जो आपका भी करंट सिचुएशन है और जो बिजनेसेस आप चला रही हैं उसके ऊपर एक डिटेल डिस्कशन होगी। I think most of the people in Peshawar knows me and I keep coming in your program. बिल्कुल। I am working from the last 14 years. I remain Minister for the Social Welfare ठीक है। in the interim setup in 2018. उसके साथ मुझे कल्चर की मिनिस्ट्री भी ऑफर की गई थी, ठीक। वो भी इंटरम सेटअप में था। मुख्तलिफ बोर्ड्स में काम कर रही हूँ, जैसे पैमरा हो गया, वुमेन कमीशन ऑन द KP कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ द वुमेन। ठीक है। आई एम स्टिल देयर करंट मेंबर। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रह चुकी हूँ। देन आई गॉट रिजाइन फ्रॉम देयर। MTI बन्नू जो मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट थे, वहाँ पर मैंने काम किया एज अ चेयरपर्सन। अच्छा। एंड आई वाज द फर्स्ट वुमेन ऑफ द KP कि इनको चेयरपर्सन की पोजीशन पे आए, और वो भी MTI बन्नू में। ठीक। आप लोगों से रिलेटेड पैमरा के बोर्ड ऑफ गवर्नर में काम कर चुकी हूँ। अच्छा। जेल रिफॉर्म कमेटी में हूँ, और मेरी जो अपनी शनाख्त है इट इज़ विद एंटरप्रेन्योर, यस। जो तकरीबन मैंने 14 साल पहले ये काम स्टार्ट किया था, और उसी एंटरप्रेन्योरशिप की वजह से जितनी चेयर्स मुझे मिली है, आई थिंक इट इज़ ऑल ड्यू टू दैट। ठीक। Recently I opened another restaurant in town with the name of the Steakhouse. ठीक है। And I am running Cafino Courtyard from last 4 years. It's also Italian cafe. ठीक है। और first of all जो मैंने खोला था वो एक aesthetic clinic था। अच्छा। I was living abroad. ठीक। लेकिन सलमा, मैंने कभी भी ये नहीं सोचा था कि मैं घर में रहूँगी। मेरा शुरू ही से ये माइंड था कि I want to work. ठीक कि है। मुझे बेनिफिशियल अपने लिए तो और कोई जीता है, सही। मैं दूसरों के लिए काम करूँगी। ठीक है। एंड आई बिलोंग फ्रॉम बन्नू। आपने बन्नू का सुना होगा। वहाँ की ख़वातीन का बाहर आना कल्चर रिस्ट्रेन है। हम ये नहीं कहेंगे कि एडुकेसी वहाँ पे नहीं है, या लेकिन कल्चर रिस्ट्रेन है। इवन मेरे भाई जो मुझे मिनिस्ट्री ऑफर की गई, मिनिस्ट्री प्रेस्टीज है, ठीक। वो मुझसे नाराज़ थे कि नहीं आपने नहीं करना है। ठीक। फिर जब मैंने एस्थेटिक क्लिनिक खोला, मुझे बहुत ज़्यादा हर्डल, सबने यही कहा इतना पढ़ लिख के नयाना जोड़ा शुआ एट द लास्ट सीओ का नयाना जोड़ा शुआ का। नो, आज आपको जो आसिया मिल रही है, ये देखने को मिल रही है, उसके पीछे एक बहुत
लंबी स्ट्रगल है, लंबी कहानी है. हाँ, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी. आपने हिम्मत नहीं हारी. यस, ठीक. अच्छा फातिमा, ज़रा आप ये बताएं, देखें आपका ज्वेलरी का ब्रांड है और यानी कि थोड़ा सा ज़रा अपना एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में बताएं. मुझे लग रहा है कि आप अभी भी पढ़ रही हैं, उसी स्टेजेस में हैं, ठीक है ना? तो उसके बारे में बताएं और अपने प्रोडक्ट लाइन के बारे में, अपने बिजनेस के बारे में थोड़ा सा बता दें हमें. करंटली मैं 5th सेमेस्टर में हूँ, BS इकोनॉमिक्स आई एम साइंसेस से कर रही हूँ. ठीक है. और मैंने ज्वेलरी बनाना, ये मेरा बहुत शौक था पहले से. आई वांटेड टू बी अ फैशन डिज़ाइनर. ठीक है. तो ज्वेलरी बनाना मैंने 8th क्लास से स्टार्ट किया. क्लास 8? हाँ, क्लास 8 से बनाना स्टार्ट किया. बस वैसे ही पड़ी रहती, जो भी मटेरियल था वो जो भी मुझे मिला घर पे वही मैंने यूज़ किया पहले स्टार्ट पे. वैसे ही शौक था ज्वेलरी बनाना. लाइक आर्टिस्टिक चाइल्ड थी तो शौक था मेरा कि मैं कुछ क्राफ्ट्स करूँ. पेंटिंग्स मेरी होती थी. तो बस ज्वेलरी बनाना स्टार्ट किया और फिर हॉबी था, बस बनाती रही और फिर एकदम बस ऐसे ही अपनी फ्रेंड्स को दिखाने के लिए स्कूल ले गई. तो उनको बहुत पसंद आया. मैं अपनी फैमिली में भी दिखाती थी, उनको भी बहुत अच्छा लगा. तो बस आहिस्ता आहिस्ता वो कह रही थी कि हमारे लिए भी बनाओ. अच्छा, ठीक है. तो इस तरह आपने स्टार्ट किया. अब मैंने फिर ग्रेजुअली आई स्टार्टेड लर्निंग अदर टाइप्स ऑफ ज्वेलरी एज वेल. तो नाउ आई हैव पर्ल ज्वेलरी, वायर, क्रिस्टल्स, कुंदन मेरी स्पेशलिटी है अभी. I've lost count of the bridal sets that I've made. अच्छा, तो यानी कि आपको 2 साल हो गए हैं? जी, अभी 2 साल हो गए हैं. मैंने सितंबर 2020 में स्टार्ट किया था ऑनलाइन ऑफिशियली. ठीक है. अच्छा, सही है. अच्छा जी, आसिया साहिबा, देखें आप UNHCR के साथ भी यानी कि काम कर रही हैं, यानी कि ट्रेनिंग्स वगैरह प्रोवाइड कर रही हैं, और फिर उसके साथ NAVTEC, नेशनल वोकेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन, इसके साथ भी ना. तो यानी कि आप वहाँ पे कौन सी ट्रेनिंग्स देती हैं? पहले तो ये कि NAVTEC तक आना या UNHCR तक आना, हाँ, कि वो आप पे इतना ट्रस्ट करे कि आपके इदारे को वो एक मॉडल इंस्टीट्यूट के तौर पे पेश करते हैं जी. तो सबसे पहले तो मैं NAVTEC का भी शुक्रिया अदा करूंगी, UNHCR का भी, और अपने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का भी, कि उन्होंने मेरा ऐसी पिक्चर पेश की है कि नाउ एवरीबॉडी ट्रस्ट मी. ठीक है. उनको हम स्किल ट्रेनिंग देते हैं जी. अच्छा. अभी हमारे पास तकरीबन 3 बैचेस में हम काम कर चुके हैं. ठीक है. और ना सिर्फ उनको ट्रेनिंग दी जाती है बल्कि उनको मंथली स्टाइपेंड भी दिया जाता है. जो UNHCR का प्रोग्राम है उसमें क्लास हाफ अफ़गानी लेडीज़ होती है और हाफ पाकिस्तानी होती है. ठीक है. इनको पर मंथ स्टाइपेंड भी मिलता है. एंड एट द एंड ऑफ द डे जब ये ट्रेनिंग ये लोग मुकम्मल कर लेते हैं इनको किट भी मिलता है. अच्छा. कि वो जाके अपना बिजनेस स्टार्ट करे. अब मेरे पास इनके 2 बैचेस चल रहे हैं, एक प्रोफेशनल शेफ का और एक ब्यूटी सैलून का. अब प्रोफेशनल शेफ एंड इन द केपी इट इज़ समथिंग वेरी डिफरेंट. वो जहन नहीं मानता है, लेकिन लोगों ने देखा आसिया खान को कि वो होटल में फिर भी रही थी. मैंने बताया, लोगों ने ये इस कॉन्सेप्ट को कबूल करके खातून भी होटल चला सकती है, रेस्टोरेंट चला सकती है. इवन जब मैंने रेस्टोरेंट खोला होता है मैं फिरती हूँ उसमें, जब मेरे पास टाइम होता है मुझे, फिर मेरे भाई या हस्बैंड की कॉल आ जाती है, हमारे दोस्त आ रहे हैं, अंदर घुस जाओ, कोई तुम्हें देखे ना. अच्छा. आई से द सेम थिंग कि लुक, आई एम नॉट अ लेडी, आई एम एन एंटरप्रेन्योर. ठीक. तो मुझे देखी माशाल्लाह इस पेज में हमने 25 लेडीज़ को शेफ़ की ट्रेनिंग दी है. अच्छा. और अभी हमारे बाकी भी बैचेस स्टार्ट होंगे जिसमें मज़ीद ट्रेनिंग चलेगी. इन सारी चीज़ों के पीछे सलमा अगर आप देखें तो गवर्नमेंट का सिर्फ एक ही एजेंडा है, टू एम्पावर द वुमेन. बिल्कुल. एंड टू एम्पावर द वुमेन टू डेवलप द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री. यस. किसी भी मुल्क की इकोनॉमी उस वक्त तक डेवलप नहीं हो सकती जब तक आप ख़वातीन उनकी आगे आके माशी तरक्की में हिस्सा ना ले. अब माशी तरक्की में हिस्सा ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई भी खातून उड़ के आ जाए, हाँ मैं बिजनेस करना चाह रही हूँ, मैं बिजनेस कर रही हूँ. नहीं, इसके लिए पहले हमें अपने ख़वातीन की एडवोकेसी करनी पड़ती है. सही है. बिजनेस कैसे खोला जाएगा, आपका बैंक अकाउंट क्या
کیسے آپ کا کام کرے گا, اپنے اپنے بزنس کو رجسٹرڈ کیسے کرنا ہے, یہ ساری چیزیں ہم پھر ان ٹریننگ میں ان کو بتاتے ہیں. اچھا. اور وہ جب وہ 6 month ہمارے ساتھ گزار کے باہر مارکیٹ میں آتی ہے تو ان کو بہت ساری چیزوں کا آئیڈیا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ہماری 51% آبادی خواتین پہ مشتمل ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس میں کتنا کام کر رہے ہیں, بہت کام. اور ہم ان سے یہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے کہ اب میرے بندو سے خواتین اٹھ جائے وہ ایک کارخانہ کھول لے. نو, وہ تو اٹس بیانڈ دا امیجنیشنز. خواتین کو تیار کیا جاتا ہے. ٹھیک. اور گورنمنٹ آف پاکستان ماشاءاللہ ریسنٹلی تو بہت زیادہ کام کیا گیا ہے, تو یہی ٹریننگز ہوتے ہیں جو ان کو کافی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ٹھیک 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 ٹھیک. اچھا فاطمہ, دیکھیں آپ نے کوئی فارمل ٹریننگ لی ہے یہ جولری ڈیزائننگ کی یا پھر بنانے کی, آپ خود بس کر رہی ہوتی ہیں, کوئی فارمل ٹریننگ نہیں؟ نہیں, مجھے ابھی 6 سال تو ہو گئے ہیں بناتے ہوئے. خود سے بس شوق تھا میرا تو میں بناتی گئی, ٹرائل اینڈ ایرر فیس بھی گزارا ہے, بس ویسے ہی سیکھ لیا. پالش کرتی رہی اپنی سکلز. اچھا, پالش کرتی رہی یعنی کہ گھر میں بیٹھ کے خود ہی. اچھا, آپ نے وہ بھی تو کیا ہوگا نا جس طرح اکثر لوگ کرتے ہیں کہ آلریڈی بازار سے کوئی جولری خریدی, اس کو توڑ پھوڑ دیا, اس کو دیکھ لیا کس طرح یہ جڑی ہوئی ہے, کیا کیا چیزیں اس میں شامل ہیں, کچھ اس طرح کیا ہے کہ نہیں؟ میں دیکھتی تھی کہ یہ کیسے بنا ہے, مٹیریل کیا ہے, یہ کیسے یوز ہوا ہے اس پہ, پر نہیں کبھی ایسے نہیں کیا. ٹھیک ہے. میں اسکریچ ہی ڈیزائن بھی خود کرتی تھی, اسکیچ بنا کے پھر وہ فزیکل فارم بھی اس کو دیتی تھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا آسیہ صاحبہ, دیکھیں آپ کے 2 ریسٹورینٹس ہیں پشاور میں, جس طرح آپ نے مجھے بتایا کہ کیفینا کورٹ یارڈ, ہاں کیفینا کورٹ یارڈ, اور ساتھ میں پھر اسٹیک ہاؤس ہے نا. تو اب دیکھیں ریسٹورینٹ کا بزنس, حالانکہ جس طرح آپ نے کہا نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ مرد چلا سکتے ہیں, عورتیں نہیں, عورتیں تو گھر چلا رہی ہیں تو یہ کس طرح نہیں چلا سکتی. لیکن یہ ہے کہ ایک بزنس کو سٹارٹ کرنا شروع میں بہت زیادہ مشکل ہے. دیکھیں اس کے لیے ہارڈ ورک چاہیے, ڈیڈیکیشن چاہیے, لک بھی چاہیے. تو آپ نے بزنس سٹارٹ کر لیا, ٹھیک ہے, اور پھر جب ایک دفعہ وہ سٹارٹ ہو جائے تو پھر اس کے بعد اور یعنی کہ آن گوئنگ کام ہے کہ جو پھر آپ روک ہی نہیں سکتے, کہ اگر آپ نے روک دیا تو پھر آپ کا بزنس ہی ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو آپ ذرا پلیز ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے کیا کیا ڈیفیکلٹیز فیس کی اور پھر ان کو مینج آپ نے کیسے کیا؟ آپ نے اس میں 2-3 چیزیں مینشن کی کہ لک بھی چاہیے, ہارڈ ورک بھی چاہیے, لیکن دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, کوئی بھی بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے آپ کو فائنانس بھی چاہیے. یس, وہ میرا نیکسٹ کوشچن تھا. وداؤٹ دا فائنانس یو کانٹ ڈو اینی تھنگ. ٹھیک ہے. اور وہ ہارڈ ورک تو ہوتا ہے. جو مشکلات آئی, دیکھیں ہمارے پروونس میں وی ہیو اے کلچر ریسٹورینٹ. ٹھیک ہے نا, ہمارا اور باقی صوبوں کا اگر آپ موازنہ کریں تو دیر از لاٹ آف دا ڈفرینس. وہ یہی وجہ ہے کہ ہم کافی پیچھے رہ گئے ہیں. ٹھیک ہے. میرا اب آپ یقین کریں کہ میں نے اپنی زندگی اس کے لیے اسی چیز پہ لگائی ہوئی ہے کہ نو, آئی ول بی اے ویری بینیفیشیل فار مائی اون پروونس. مجھے لوگوں نے کہا آسیہ اتنا ہائی فائی ریسٹورینٹ وائی ان پشاور, یو نو یو ڈونٹ ہیو, یہاں پہ اٹیلین ٹیسٹ نہیں ہے. ابھی تو ماشاء اللہ بڑے برانڈس آ گئے, لیکن جب ہم نے کھولا تھا اس وقت نہیں تھا. یو گو ٹو دا اسلام آباد, یو گو ٹو دا لاہور, یہاں آپ کے پیسے ویسے ضائع ہو جائے گا. میں کہا دیکھیں وہاں پہ تو ہے, یہاں پہ کون آئے گا, رسک کون لے گا. اور آپ یقین کریں اس وقت میرے خیال میں جانس ڈیلی تھا, سعدیہ بلور کا کیفے کرنچ تھا, درمیان میں میرا آ گیا آسیہ کا کیفے. لیکن ہمارے دیکھا دیکھی اتنے اٹیلین کیفے ماشاءاللہ کھل گئے ہیں نا, اور اس کے ساتھ کتنی ریکروٹمنٹ ہو گئی ہے. تو پرابلمس تو بہت ہوتی ہے جی. فرسٹ تو یہ ہے کہ آپ نے ٹائم کی مینیجیبلٹی, گھر بھی سنبھالنا ہوتا ہے آپ نے. خاتون چاہے جتنا بھی کام کرے اس سے گھر میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک چاہیے, بچوں کو بھی سب کچھ ٹھیک ٹھاک چاہیے. تو میرے ہسبینڈ تو بڑے کوآپریٹیو ہے, وہ نہیں شکایت کرتے, وہ انجوائے کرتے ہیں جب میں یہ کام کرتی ہوں. لیکن مرد پہ اتنی رسپانسبلٹی نہیں ہوتی ہے جتنی خواتین پہ آ جاتی ہے. وہ بزنس بھی پھر سنبھالتی ہے, اس کو بزنس کے ساتھ ساتھ اپنا گھر بھی سنبھالنا ہوتا ہے. بالکل. اینڈ فوڈ از اے ویری ٹف بزنس. بہت. وہاں پہ آپ کا سارا جو نظام ہے وہ مردوں کے ساتھ ہوتا ہے. مرد ایسے بھی عورت کو بڑے کمزور سمجھتے ہیں نا, اس کی بات ہی نہیں مانتے ہیں. خیر مجھ سے تو میرا تو اللہ کا شکر ہے تھوڑا سا سسٹم ڈفرینٹ ہے, لیکن پرابلمز ہر بزنس میں ہے. سلما, ناٹ ان
सिर्फ ओनली फूड. ठीक. और आज कल के सिनेरियो में जब हम पे इतने प्रॉब्लम्स आए, क्लाइमेट चेंजेस हुए, कोविड-19 हुआ, तो अभी हर बिजनेस में प्रॉब्लम है, लेकिन सस्टेनेबिलिटी चाहिए. यस. आपको ट्रेनिंग्स लेने हैं. जैसे मेरे बच्ची ने कहा कि मैंने कोई ट्रेनिंग नहीं लिया है, तो आई सजेस्ट हर नो गो फॉर द ट्रेनिंग. अभी मैं, आप यकीन करें, मैं इस उम्र में भी पढ़ती हूँ. ठीक. अभी भी मैंने लम्स में कोर्स किया. इट वाज द कोर्स ऑफ द लीडरशिप. ठीक है. कैसे आपने एक बिजनेस को मैनेज करना है. और केपी में ठीक है. मैंने अपने इदारे को SECP के साथ रजिस्टर्ड करवाया. ठीक है. तो बातें बहुत ज्यादा है करने की. मुझे पता नहीं है कि टाइम हमारे पास कितना है. टाइम हमारे पास शॉर्ट है, लेकिन इस वक्त ब्रेक लेनी है. जी व्यूअर्स, एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं. हमारे साथ रहिए. जी वेलकम बैक व्यूअर्स. और 2 विमेन एंटरप्रेन्योर्स हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं. उनके साथ गुफ्तगू जारी है. उन्होंने स्टार्ट कैसे लिया, उन्होंने हर्डल्स कौन से फेस किए, मैनेजमेंट वो किस तरह कर रहे हैं, अपने बिजनेसेस के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, बहुत सारी बातें हैं. लेकिन अभी मैं फातिमा की तरफ जाऊंगी और मैं आपसे ये पूछूंगी कि आपने कोई एग्जीबिशंस किए हैं? जी, मेरा पहला एग्जीबिशन हो चुका है. 4 सितंबर को लास्ट ईयर मैंने किया था. अच्छा. NIC के थ्रू. ठीक है. वहाँ पे मेरा स्टार्टअप जो था अर्ली स्टेजेस में इंक्यूबेटेड था, तो उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला और उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की है. ठीक है. तो उन्होंने मेरा फर्स्ट एग्जीबिशन भी हेल्प किया उसको सेटअप करने में. वही. अच्छा ठीक है. देखिए, आप स्टूडेंट भी हैं ना जी, और फिर आप बिजनेस भी कर रही हैं, और ये चीज़ें जो आप बना रही हैं ये बाकायदा हाथ से बनने वाली चीज़ें हैं कि जिसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी चाहिए होता है. तो आप ये टाइम मैनेजमेंट, टाइम डिवीजन किस तरह करती हैं? आई बिलीव दैट दिस इज़ माई अचीवमेंट कि मैंने टाइम मैनेजमेंट सीख लिया. मैं स्टडीज़ भी साइड टू साइड चल रही है बिज़नेस के साथ. मेरी मॉर्निंग में क्लासेस होती हैं, सो यूनिवर्सिटी जाती हूँ, तो जब वापस आ जाती हूँ तो फिर सेकंड हाफ में मेरी वर्कर्स आती है, मैं उनके साथ बैठती हूँ. सारा ज्वेलरी ऑर्डर्स जो होती है वो तैयार करना स्टार्ट कर देते हैं. कभी वो कस्टमर के लिए स्केच बनाना होता है, ऑल दैट वो प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है. जब मेरी यूनिवर्सिटी होती है तो मिनिमम 5 आवर्स तो मैं डेली देती हूँ यूनिवर्सिटी के लिए. ठीक है. अच्छा. और जब वीकेंड होता है तो फिर वो तो ऑल बिजनेस के ऊपर फोकस होता है. बिल्कुल. अच्छा, तो आपने इस तरह उसको डिवाइड कर दिया है. अच्छा, ऑर्डर्स का क्या है? यानी कि ये जाहिर है आप अभी फ़िलहाल जो है ऑनलाइन आप बेच रही हैं ये सारा कुछ. तो आपको जो ऑर्डर्स मिल रहे होते हैं तो क्या करती हैं? ठीक है, लोग तो आपकी वेबसाइट को देख रहे होंगे, उसमें से सैम्पल्स जो हैं जो आपने बनाए हुए हैं, बल्कि लोगों को दिए हुए हैं, उसको भी लोग सेलेक्ट कर रहे होंगे. लेकिन जो आप कह रही हैं कि मैं कस्टमाइज़ करती हूँ, वो आप किस तरह करती हैं? तो वो रिक्वायरमेंट वो बता देते हैं उनको. कभी मोस्टली यही होता है कि कलर चेंज चाहिए, वो अपनी ड्रेस के साथ मैच करना चाहती हैं. कभी उनको कुछ ऐड करना होता है, हैवी पीस चाहिए, लाइट पीस चाहिए. तो मैं उनसे पूछती हूँ कि आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं. आप मुझे बता दें, तो उस हिसाब से अगर वो डिज़ाइन में हो सकता है वो कर देती हूँ, अगर नहीं होता मैं दूसरा डिज़ाइन बना देती हूँ, स्केच कर देती हूँ, एंड देन आई शो इट टू देम. फिर ऐसे ही प्रोसीड करते हैं. अच्छा, तो यानी कि जो वो लोग चॉइस करते हैं वो स्केच के जरिए करते हैं? जी, वो आप बाकायदा कोई सैंपल पीस नहीं बना रही होती? अच्छा. जो कस्टमाइज्ड होता है वो मेरे लिए भी कन्वीनियंट है, उनको भी आइडिया हो जाता है कस्टमर को कि भाई अगर ये हमें चाहिए तो क्या आइडिया हो जाता है उनको कैसा होगा, तो स्केच के थ्रू ही होता है. ठीक है. तो इसका मतलब ये है कि अभी फ़िलहाल आप ऑर्डर्स इसी तरह लेती हैं. ये फिर बात की बात है कि आपके जहन में कोई भी अच्छा सा आइडिया आ गया, आपने कोई पीस बना दिया और आपने उसको डिस्प्ले पे रख लिया हो बस? नहीं, वैसे तो होते हैं जो मेरे मोस्टली मैं डिज़ाइनिंग करती हूँ वो होते हैं. तो फिर उनको उनमें अगर कोई चेंजेस चाहिए या कोई किसी को बिल्कुल कस्टमाइज कुछ बनाना होता है वो तो ऑर्डर्स आते हैं. ठीक है. पर मोस्टली कस्टमाइज्ड होते हैं क्योंकि उनको अपने ड्रेस के साथ मैच करने होते हैं. पर ऑन द अदर हैंड वो अदरवाइज तो बस डिज़ाइन मैं खुद भी कर रही होती हूँ, मेरे अपने भी पड़े होते हैं, वो बस प्रोसेस चलता रहता है. वो प्रोसेस चलता रहता है, न्यू कलेक्शन इंट्रोड्यूस होते रहते हैं. हाँ बिल्कुल. एक क्रिएटिव बंदे को यानी कि अपने दिमाग को बंद करना थोड़ी देर के लिए भी बहुत मुश्किल होता है कि नहीं? मुझे तो अक्सर मैं बैठी होती हूँ, डिज़ाइन स्केच वो आ जाते हैं दिमाग में, चल रहे दिमाग में आ जाते हैं, मैं डायरेक्ट स्केच कर देती हूँ. सही. अच्छा जी, आसिया साहिबा, आपने ना ये SECP की बात की थी ब्रेक पे जाने से पहले, प्लीज जरा आप उसको कंटिन्यू करें. My company is right now registered with the SECP, Security and Exchange Commission of Pakistan. ठीक है. एक चैम्बर ऑफ कॉमर्स होता है जी. आप जब भी जो भी बिजनेस हमारी बच्चियाँ या हमारी ख़वातीन स्टार्ट करती है, सबसे पहले तो उनको
चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ रजिस्टर्ड किया जाता है। ठीक है। फिर अगर बिजनेस थोड़ा वास्ट है, मेरा तो अभी खुदा का शुक्र है काफ़ी वास्ट है, जी। तो देन द नेक्स्ट स्टेप इज़ टू रजिस्टर विद द SCCP। लेकिन हमारी ख़वातीन को हम कहे बदकिस्मती से ये भी पता नहीं होते कि कौन से प्लेटफॉर्म से हमने अपने बिजनेस को रजिस्टर्ड करवाना है, हाँ। जो बाद में हमारे लिए बेनिफिशियल होंगे। देयर आर डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जो ख़वातीन एंटरप्रेन्योर को सपोर्ट कर रहे हैं, ग्रांट्स की शक्ल में, अच्छा, माइक्रो फाइनेंस की शक्ल में, लोन्स की शक्ल में। लेकिन अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड नहीं होगा, आपका बैंक स्टेटमेंट नहीं होगा, हाँ। फिर आप वो टिपिकल सिलाई कढ़ाई पे तो हमने नहीं पढ़ना है, क्योंकि हमारा आपके प्रोग्राम का मकसद भी यही है। हाँ। मेरे आज आने का यहाँ भी मकसद ये है कि वी हैव टू सपोर्ट आवर कंट्री क्राइसिस। और वो कंट्री क्राइसिस हम उसी सूरत में सपोर्ट कर सकते हैं कि जब हमारी ख़वातीन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में पाकिस्तान के काम करे, शाना बशाना मर्दों के साथ काम करे। वो इससे सलमा नहीं हो सकता है कि मैंने सूट सिया। हाँ, कल भी मेरा जी UNDP में यही प्रोग्राम था। मैंने थोड़ा उनको, मैं सख्त भी हो गई, मैंने कहा छोड़ी जी, ख़वातीन को क्या सिलाई मशीन दे के एक सूट वो करेगी, कौन सा तीर मार लेगी। हाँ, गिव देम अ गुड प्लेटफॉर्म, गिव देम अ ट्रेनिंग, गिव देम अ एडुकेसी। अब अगर मैंने ये SCCP का बता दिया, कितने लोगों को पता होगा? किसी को भी नहीं पता होगा। अब जो भी ग्रांट आएगी या कोई माइक्रो फाइनेंसिंग की स्कीम आएगी या कहीं पे ये बड़े बड़े बोर्ड्स होते हैं, उनमें सिलेक्शन होती है, वहाँ पे नाम आपका हाईलाइट हो जाता है, SCCP डायरेक्ट वहाँ से आपके नाम को लिया जाता है। ठीक है। जितने इन चीज़ों के दो ये चीज़ें बहुत इतनी टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं है। मैंने अब जो अपने another thing, SMEDA इसको भी फ्री करवा रहा है। अच्छा। Anybody who is interested to get their company and their business registered with the SCCP, वो SMEDA आपको फ्री करके दे रहा है। अब बहुत सारी हमारी ख़वातीन SMEDA भी नहीं जानती। हाँ, नहीं जानती भी कि क्या है SMEDA। हाँ, स्मॉल मीडियम। हाँ, हमारे कैसे हेल्प कर सकते हैं। आप यकीन करें कि इट्स अ वंडरफुल इंस्टीट्यूट। अच्छा। जितनी ख़वातीन की हेल्प SMEDA कर रहा है या नेफ्टेक कर रहा है, ट्वाटा कर रहा है, डिफरेंट चीज़ें हैं, लेकिन हमारी ख़वातीन को थोड़ी सी इन चीज़ों में एडवोकेसी की ज़रूरत है। अभी जैसे हमारी बच्ची ने कहा कि मैंने एग्जीबिशन की है, अब अगर ये एग्जीबिशन ये फॉरेन कंट्री में करवाए, डॉलर में कमाए, कितना मुनाफा पाकिस्तान में आएगा, इस्लामाबाद में करवाए, लाहौर में कराए, लेकिन इनको कोई बताए तो सही ना कि प्रोडक्ट को आपने मार्केट में कैसे लेकर आने। लिंकेजेस आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। जब तक हमारे लिंकेजेस नहीं होंगे, ठीक है, ये हमारी ख़वातीन आई डोंट थिंक सो कि वो एक अच्छा एंटरप्रेन्योर बन सकती है। ठीक है। अच्छा, तो आसिया आप ये कह रही हैं ना कि देखें, पहले तो इंसान ट्रेनिंग ले, कि जिस फील्ड में वो जाना चाह रहा है, जाहिर है उसका नो हाउ होना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। फिर अपना एक टैलेंट होना चाहिए, एक डेडिकेशन होनी चाहिए कि हाँ मैंने ये करना है, और फिर उसके बाद इस किस्म के प्लेटफॉर्म्स का फ़ायदा उठाना चाहिए कि जिससे उनके बिजनेस को बूस्ट मिल सके और वो उसको प्रॉपरली यानी कि उसको मार्केट कर सके। एग्जैक्टली। देखिए, ऑलरेडी हमारे मर्द, जो हमारे घरों के मर्द होते हैं, ख़वातीन पे बहुत कम ट्रस्ट करते हैं ना। हाँ। वो लमसम अमाउंट उनको बहुत कम मिलता है कि आप जाके इस पे बिजनेस खोलेंगे। वो यही कहते हैं जबड़े पैसों तो वो और वर्क है, सर तो बुरा हो तो बिजनेस करे, ये सेइंग होती है ना। तो एक तो हम पे वहाँ से बर्डन होता है, तो हमें जो कैपिटल मिलता है अपनी फैमिली की तरफ से या बैंक से हम लोन लेते हैं, तो उस कैपिटल को हमने डबल करना है ना। हाँ, ये तो नहीं कि हमने उसको डबो देना है। हाँ। अगर हम उसको डबो देंगे, आप यकीन करें, फिर वो बच्चियां आगे बिजनेस को कंटिन्यू नहीं रख सकेंगी। उनको इतना सदमा हो जाता है कि नहीं, मुझे तो नुकसान हो गया है। सही। तो इन चीजों के लिए ट्रेनिंग्स, क्लासेस एंड अ ट्रू एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है, कि उनको न हो कि कैसे बिजनेस खोला जाता है, कैसे इसको रजिस्टर किया जाएगा। सबसे पहले तो इनको अपना बैंक स्टेटमेंट, बैंक अकाउंट खोलना चाहिए, जो बिजनेस अकाउंट किसी भी एंटरप्रेन्योर के पास नहीं होगा। अच्छा। पता नहीं हमारी इन बच्ची के पास बिजनेस अकाउंट इनका है। वंडरफुल। इन्होंने ये एजुकेटेड भी है, और दूसरी बात ये है कि इन्होंने NIC से भी सपोर्ट लिया। तो अगर NIC इज सपोर्टिंग अ लॉट। एक दो दफा मैं भी गई हूँ, वहाँ पे लेक्चर्स वगैरह दिए हैं। अच्छा। तो अगर इस तरह के प्रोग्राम्स हमारी दही ख़वातीन के लिए भी हो, आप यकीन करें
اتنا ٹیلنٹ ہے پاکستان میں, اتنا ٹیلنٹ. آپ یہ شال دیکھ رہے ہیں آج کل, یہ قلمکار اور شاتوس کا ایک شال 5-5 لاکھ روپے کا ہے. اس کو کس نے بنایا ہے؟ ہماری دیہی خواتین نے. تو اگر ہم ان چیزوں کو ان کو بہتر طریقے سے پروموٹ کریں تو ایک خاتون کتنا کمائے گی. سو دس از, لیکن وہی چیز کہ ایڈوکیسی بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا فاطمہ, NIC کی بات آ گئی نا, اب آپ ذرا مجھے بتائیں آپ نے ان سے کیا سپورٹ لی, انہوں نے کس طرح آپ کی ہیلپ کی, اور یعنی کہ آپ کو کتنی آسانی ہوئی؟ تو فرسٹ جب میں سائنسز جوائن کیا تو فرسٹ سیمسٹر تھا میرا, تو کلاس فیلو آئی انٹروڈیوس مائی سیلف کیا آئی ہیو اے اسمال بزنس. تو مائی کلاس فیلو ریکمینڈیڈ کہ تم NIC جوائن کر لو, ان کے وہ تمہیں ٹریننگز دیں گے تو دیٹ وڈ بی ہیلپ فل فار یو. تو پھر میں نے رجسٹر کیا ان کے ساتھ, تو پھر وہ سلیکشن پروسیس سے سارا گزری تو وہ ہو گیا, تو 7th کوہورٹ میں آ گئی ان کے. تو پھر ان کے ایک انکیوبیشن پیریڈ ہوتا ہے 6 months, تو اس میں وہ سیشنز دیتے ہیں آپ کو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ, کسٹمر ڈیولپمنٹ, پرائسنگ, گو ٹو لائک مارکیٹ میں کیسے آپ اپنا پروڈکٹ پریزنٹ کریں گی, آپ اپنا ٹیم کیسے بنائیں گی, ہائرنگ کیسے کریں گی. تو وہ سارا وہ ٹریننگ مجھے وہاں سے ملی, اور وہ بہت ہیلپ, اور انہوں نے مجھے ایک کوچ بھی اسائن کی, تو جو 1-on-1 میری ہیلپ کرتی تھی. تو دیٹ واز آلسو ویری ہیلپ فل. تو مجھے اس سے بہت آئیڈیا ملا کہ اچھا بزنس کیسے کرنا ہے, وہ فارمل شیپ دینا بزنس کو, کیسے لے کے جانا ہے, کیسے گرو کرنا ہے, کیسے اپنی ساری وہ انوینٹری دیکھنی ہے, وہ سب کچھ مجھے وہیں سے نالج ملی. اچھا, یہاں پہ ایک کوشچن یہ بھی آتا ہے کہ دیکھیں بہت سارے لوگ اسپیشلی جو آپ کی ایج کے ہیں وہ لوگ NIC کی طرف جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے جو ہماری ینگ جنریشن ہے, لیکن ظاہر ہے ان کے پاس جتنے زیادہ اپلیکیشنز جا رہے ہوں گے اس میں سے ان کی شارٹ لسٹنگ جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے. اب ہر ایک کو تو نہیں کیا جا سکتا, ظاہر ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جو بندہ آئیڈیا لے کے گیا ہے تو وہ کس ٹائپ کا ہے. تو آپ ذرا مجھے یہ بتائیں کہ ایلیجبلٹی کرائٹیریا کیا ہے کہ جو لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور وہ بھی NIC کو اپروچ کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کا وہ آئیڈیا وہاں پہ ہٹ کیسے ہو؟ ان کی ایلیجبلٹی کرائٹیریا یہی ہے کہ آپ کے پاس ایک سالڈ پروڈکٹ ہو یا سروس ہو, یا آپ کے پاس ایک سالڈ آئیڈیا بھی ہو, تو اور آپ کو اتنا پتا ہو کہ آپ اس سے کیسے ریونیو کمائیں گے, اس سے کیا بینیفٹ ہوگا سوسائٹی کو, پاکستان کو, اس سے کیا امپلائمنٹ اگر جنریٹ ہو سکتی ہے, یا وہ ایک صحیح چیز ہے بھی یا نہیں, جیسے سسٹینیبل ہے یا نہیں, چل سکتی ہے یا نہیں. تو ان کی یہی کرائٹیریا ہے. اچھا, ان کا یہی کرائٹیریا, اور آپ نے کچھ کام تھوڑا بہت کیا ہو خود, ہاں یہ نہیں کہ آپ صرف ایک خالی خالی آئیڈیا لے کے چلے جائیں. ٹھیک ہے. اچھا ویوز, ایک اور بریک لیتے ہیں پھر واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک ویوز. آسیہ سے میرا سیکنڈ کوشچن جو ہے وہ یہی ہوگا کہ آپ نے پہلے ایک ریسٹورینٹ کھولا, پھر 4 سال کے گیپ سے میرے خیال میں آپ نے دوسرا ریسٹورینٹ کھولا, تو یعنی کہ کس طرح آپ کو پتہ چلا کہ اب مجھے ایک اور آؤٹ لیٹ کھولنا چاہیے؟ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں بیچ میں کہ جس سے آپ کو وہ ایک کیا کہتے ہیں, آپ کو ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے اب اگر میں نے دوسرا آؤٹ لیٹ کھول لیا تو اس میں بھی نقصان نہیں ہوگا؟ ایکسپیرینس. اوکے, ایکسپیرینس. مے بی آئی ایم تھنکنگ ٹو اوپن مائی آؤٹ لیٹ ان اسلام آباد ناؤ. اچھا, مجھے اتنا ایکسپیرینس ہو گیا ہے ٹھیک ہے, کہ ابھی میں کہتی ہوں کہ آئی کین ڈو اٹ ایزیلی. ٹھیک ہے, دو اٹس ناٹ اے ویری پروفیٹیبل بزنس, صحیح ہے, لیکن وہ ایک سیٹسفیکشن آپ کی ہوتی ہے کہ آپ نے اتنی امپلائمنٹ کی ہوئی ہے. اب اگر آپ دیکھیں میرے سلون, میرے 2 ریسٹورینٹ, اس میں مور دین 100 امپلائمنٹ ہوئی ہے. تو اسی سے مجھے انر سیٹسفیکشن ملتی ہے کہ دیکھیں میری وجہ سے 100 امپلائمنٹ ہوئی ہے. صحیح ہے. اینڈ اگر ہم 14 سال سے میں دیکھوں تو مارکیٹ میں نہ ہو 1000 سے زیادہ لڑکیوں کو میں نے ٹرین کیا ہوا ہے. اچھا, اور وہ بھی ان لڑکیوں کو who are not educated. اب اگر ایجوکیٹڈ لڑکی کو تو ہر کوئی جاب دے دے گا, وہ ایزیلی ڈاکٹر بن سکتی ہے, ٹیچر بن سکتی ہے سب, لیکن جو ان ایجوکیٹڈ ان پریویلیج لوگ رہ جاتے ہیں انفارچونیٹلی, میں اسپیشلی اس طبقے کے لیے کام کر رہی ہوں, ٹھیک ہے, ان کا کیا ہوگا؟ اب اگر میرے پاس ویٹرز ہے, دے آر ان ایجوکیٹڈ, میرے شیفس, میرے سلون کی لڑکیاں, تو انہوں نے بنسبت یہ کہ یہ کسی کے گھروں میں جھاڑو پوچھ لگائے, اس سے تو بہتر ہے کہ یہ ایک ڈیسنٹ طریقے سے اپنے لیے کچھ کما سکے, ارننگ کرے. آپ یقین کریں ایسی لڑکیاں بھی تھی میرے پاس جنہوں نے
500 रुपए से स्टार्ट किया था, ओनली एज अ ट्रेनीज कि वो आती थी और हम उसको सिखाते थे. ठीक है. नाउ माशाल्लाह दे आर अर्निंग अ हैंडसम अमाउंट फॉर देमसेल्फ. ठीक. अगर अब वो टाइम नहीं है सलमा कि घर का पहिया सिर्फ एक आदमी हो और 10 पीछे बैठे हुए हो और उस एक आदमी बेचारे ने इन सब की जरूरतें पूरी करनी है. नो, दिस इज नॉट पॉसिबल. अभी ये टाइम है कि घर के हर बंदे ने काम करना है, तब आपकी पहिया आपका चलेगा. ठीक है. तो मेरा तो मेन एम्फसाइज ही एम्प्लॉयमेंट का है, एंड स्पेशली फॉर द डिप्रीव्ड पीपल जो एजुकेटेड नहीं होते हैं. तो मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन हो जाती है सोसाइटी पे कि आप 1000 से ज़्यादा लड़कियों को ट्रेन कर दे और वो अपने लिए अर्निंग करें. बिल्कुल. एंड मोस्टली आई एम वर्किंग विद द माइनॉरिटीज़. अच्छा. क्रिश्चियंस के साथ ज़्यादा मेरा वो होता है. अच्छा. बस वो बीइंग अ सोशल एक्टिविस्ट मेरी वो सिंपैथीज इनके साथ आपकी नेचर में है. अगर आप बिजनेस भी कर रही हैं तो आपकी नेचर जो है वो आपको ओवरशैडो कर रही है. तो यही मेरा बिजनेस जो है ना वो मैंने नफा नुकसान के लिए नहीं वो किया हुआ है. ठीक है. मैं कहती हूँ चले मुझे अगर इतना नहीं हो रहा है लेकिन खुदा का शुक्र है, अल्लाह बरकत डाल देता है, चल रहा होता है. अगर 14 साल से सस्टेनेबल है तो इसका मतलब है कि चल रहा है. लेकिन इसके साथ कितने लोगों का रोजगार वाबस्ता है, कनेक्टेड है. तो दिस थिंग्स गिव मी अ वेरी मोटिवेशन. इन फीलिंग से मैं कभी तकती नहीं हूँ और मैं अपने आप को एनर्जेटिक फील करती हूँ. ठीक है, ठीक है, ठीक है. अच्छा फातिमा, ये ज़रा मुझे बताएं, आपने अभी तक जो आपकी जर्नी रही है, शॉर्ट जर्नी है, लेकिन आपने प्रॉब्लम्स भी तो फेस की होंगी. उन प्रॉब्लम्स के बारे में बता दें, क्योंकि प्रॉब्लम्स से हमारे व्यूअर्स ज़्यादा सीखेंगे और वो प्रॉब्लम्स वो रिपीट नहीं करेंगे. बस मुझे प्रॉब्लम यही था कि वो बिजनेस बैकग्राउंड नहीं था मेरा. ठीक है. सारी जो मेरी फैमिली है वो दे आर मोस्टली डॉक्टर्स, मेरे पेरेंट्स डॉक्टर्स है. तो जब मैं कह रही बिजनेस स्टार्ट करना चाह रही थी, अपनी हॉबी को ट्रांजिशन करना चाह रही थी बिजनेस को, तो उनको आइडिया नहीं था कि अच्छा तुम ये कैसे करोगी. मुझे भी आइडिया नहीं था कि मैं ये कैसे करूँगी, इसको आगे कैसे बढ़ाऊँगी. तो बस वो फिर NIC से भी जो ट्रेनिंग मिली और ख़ुद भी सीखा, ट्रायल एंड एरर फेज था. जो कुछ टैक्टिक्स इम्प्लीमेंट करती थी वो कभी चलती थी, कभी नहीं चलती थी. कोई मार्केटिंग चलती थी, कभी नहीं. कोई प्रोडक्ट ऐसा भी होते थे. पहले मैं क्ले ज्वेलरी करती थी, अब वो इतना इन नहीं है. तो मैंने फिर और टाइप्स ऑफ ज्वेलरी भी ले आई. अच्छा. तो इनोवेशन लाती रही, क्योंकि इनोवेशन से ही तो बिजनेस ग्रो करते हैं. अच्छा, ज्वेलरी का जो आप कह रही हैं ना, तो ये यानी कि बेसिकली ब्राइडल ज्वेलरी है, कैजुअल ज्वेलरी, फॉर्मल्स, कैजुअल भी है, फॉर्मल्स भी है, एवरीडे ज्वेलरी भी है. अच्छा. लेकिन इसमें मैंने बहुत वैरायटी लाई हूँ मैं. ठीक है. तो पर मेनली फोकस अब वेडिंग सीजन है तो उसमें ब्राइडल्स अब ज़्यादा चल रही हैं. वो ब्राइड्स होती हैं, वो मैसेज करती हैं, कहती हैं कि हमारा ये ड्रेस है, बस इसके साथ ये डिज़ाइन कर दो, हमें ये चाहिए. तो आई मेक दैट फॉर देम. ठीक है. क्योंकि जो मैंने पिक्चर्स देखी हैं आपकी ज्वेलरी की, वो बिल्कुल ऐसी हैं जिस तरह वो जो एक रियल ज्वेलरी की तरह है, वो लुक उस तरह की मिल रही होती है ना. तो यानी कि अगर वो कोई पहन भी ले अपने एक फॉर्मल जोड़े के साथ तो उसका पता नहीं चलेगा. और जिस तरह आप ब्राइडल की कह रही हैं, तो ये एक किस्म का एक तोड़ हुआ कि अगर लोग गोल्ड नहीं खरीद सकते तो इस तरफ आ सकते हैं और आसानी से अपना वो एक आउटलुक जो है, अपना वो जो फैशन है वो पूरा कर सकते हैं. अब आजकल तो ये फैशन है कि इमिटेशन ज्वेलरी बड़ी इन चल रही है. वो सब ब्राइड्स भी चाहती हैं, जो अटेंडीज भी होते हैं, वो गेस्ट्स होते हैं, वो कहते हैं कि हमारे ड्रेस के साथ मैचिंग ज्वेलरी हो. तो इसका फैशन अभी चल भी रहा है. तो तो ये एक ट्रेंड है जिससे आप फ़ायदा उठा रही हैं. अच्छा, ठीक है. आसिया, ये ज़रा बताएं ज़रा कि यानी कि जब आपने, मेरा ख्याल में आपका जो पहला जो बिज़नेस था वो एस्थेटिक क्लिनिक का था ना, स्किन केयर क्लिनिक का था. तो यानी कि उसमें तो जाहिर है इन्वेस्टमेंट आपने एक मैसिव अमाउंट की होगी, क्योंकि जाहिर है उसमें जो एक इक्विपमेंट होता है वो कोई आम इक्विपमेंट नहीं होता. उसको सेटअप करना, इंपोर्ट करना, ये सब कुछ उसके ऊपर बहुत ज़्यादा किया होगा. लेकिन आपने प्रॉफिट्स कब कमाना शुरू किए? देखिए, जब लोग बिज़नेस खोलते हैं ना तो एक ख़ास टाइम तक उसमें री इन्वेस्ट कर रहे होते हैं और उनको एक यानी कि वो रिटर्न नहीं मिल रहा होता कि जिससे वो लोग एंजॉय कर सकें. तो आपने जब वो क्लिनिक खोला था, आपको कितना टाइम लगा एक रियल प्रॉफिट कमाने में? सलमा, मुझे इस बात से इत्तेफाक नहीं है. अच्छा. लोग कहते हैं कि कुछ टाइम तक आपको उसमें इन्वेस्ट डालना पड़ता है. हाँ. व्हेन आई ओपन माय ब्यूटी सैलून, आई थिंक उस वक्त मेरी एज थी 30 इयर्स.
ٹھیک ہے. 30 سال تھی, میرے بچے بھی چھوٹے تھے. میں نے پہلے مہینے 4 لاکھ روپے کمائے تھے. پہلے مہینے. اچھا. I was so surprised, I was so happy. اچھا. کہ یہ پہلے ہی مہینے میں نے 4 لاکھ روپے کیسے کمائے. ٹھیک ہے. اور خدا کا شکر ہے مجھے کبھی لاس نہیں ہوا ہے. اچھا. یعنی یا تو یہ ہے کہ وہ بزنس میں نے بہت اچھے طریقے سے مینٹین کیا ہوا تھا. میں نے ایک عام سلون بھی نہیں کھولا اس دن. اس وقت فرسٹ لیزر مشین میرے پاس آئی ہوئی تھی. اچھا. جیسے انہوں نے کہا مجھے بھی انوویشن کا بڑا شوق ہے. ٹھیک ہے. وہ ٹپیکل بزنس پھر انسان ڈیڈ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. پھر وہ آگے نہیں بڑھتا ہے. آپ نے مارکیٹ کو دیکھ کے نئی نئی چیزیں انٹروڈیوس کرنی ہوتی ہے. ابھی جیسے مشینیں, کتنی نئی نئی مشینیں آ گئی, اور اگر ہم اسی ٹپیکل بیوٹی سلون پہ میں بیٹھ جاؤں کہ نہیں بس وہی ہیئر کٹنگ ہے وہ ہے تو نو, اب پھر ہم کبھی بھی سسٹینیبل نہیں رہ سکتے. ہر سال میری نئی مشین آتی ہے. اچھا. میں اس میں انویسٹ کرتی ہوں. ٹھیک ہے. اور پھر وہ انویسٹمنٹ مجھے کما کر بھی دیتی ہے. یہ نہیں کہ مجھے کوئی بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے. تو بزنس کھولنے کے لیے آپ کو دل بہت بڑا کرنا پڑے گا, تھوڑا سا ویٹ بھی کرنا پڑتا ہے. لیکن ضروری نہیں کہ ہر کوئی کہے کہ نہیں پہلے آپ اس میں انویسٹ کرو. پہلے مہینے بھی انسان کما سکتا ہے. اچھا. اس ٹائم میں 2008 میں 4 لاکھ روپے کمانا, 4 لاکھ روپے کی کیفیت تھی جی. بالکل. آج کل نہیں ہے. آج کل نہیں ہے. آج کل تو کچھ بھی نہیں ہے, لیکن 2008 میں تو تھی. ہاں 2008 کے لیے بہت ہے. دس از. اور ریسٹورنٹ کا بھی آپ یہی کہیں گی, اس کا بھی یہی ہے. ریسٹورینٹ اس کے اوور ہیڈ چارجز بہت ہیں. ریسٹورینٹ کے ایکسپینسز بہت زیادہ بہت ہے نا. ہاں. اور ریسٹورینٹ میں ایک دوسری بات ہے, آپ جو بھی پشاور کے لوگ نئے ریسٹورینٹ کو بہت زیادہ ویلکم کرتے ہیں. ہاں بہت زیادہ ویلکم. سارے ایسا بھی ٹائم آ جاتا تھا کہ ہمیں اپنے ہال کے دروازے بند رکھ کے ہمارے پاس اور ٹیبل نہیں ہے. اچھا. پھر جو آپ کو آپ کے جینون یا لوئل کلائنٹ کا آپ کو 6 مہینے بعد پتہ چلتا ہے کہ کون میرے پاس دوبارہ واپس آ رہا ہے. صحیح. اس وقت آپ نے وہ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن نہیں رکھنی پڑتی ہے کہ میرے مہینے کی سیل اگر 60 لاکھ روپے ہوتی ہے, ریسٹورینٹ میں اتنی سیل ہوتی ہے, اگر آپ کا ریسٹورینٹ بہت اچھا چلے تو یہ دن کے 3-4 لاکھ روپے وہ سیل ایزیلی کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ انہوں نے ذہن میں رکھنا ہوتا ہے کہ یہ ہمارا لوئل کسٹمر نہیں ہے, یہ ادھر ادھر ہو جائے گا. لیکن جو 6 مہینے بعد بھی میرے پاس آئے گا وہ ریپیٹ کسٹمر ہے, وہ میرا ریپیٹ کسٹمر ہے. اور پھر میرا پروفٹ کا پتہ 5-6 مہینوں کے بعد چلے گا. ویسے ریسٹورینٹ از ویری ڈیفیکلٹ ہے نا, بہت ڈیفیکلٹ ہے. کیونکہ اگر آپ اپنی چیز پہ خود لک آفٹر نہ کرے نا, آپ اپنے گھر کے کچن کو دیکھ لے, جی آپ وہاں پہ نہ گھسے, آپ کا کوک اس کا کیا حال کر دیتا ہے. جی بالکل. ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح ریسٹورینٹ میں بھی اگر آپ ایک بڑا کچن ہوتا ہے, اس میں آپ کو اگر وہ ناپ تول کا سسٹم نہ ہو, میجرنگ نہ ہو, تو پھر نفع کے علاوہ نقصان ہی ہو جاتا ہے. جو میں اصلی لوگ ویسٹیج بہت کرتے ہیں نا, جو ہمارے کوک ہوتے ہیں, اللہ کرے میرا کوک پروگرام نہ دیکھ رہا ہو نا. اچھا. میرے ہالز میں ٹی وی لگے ہو, ڈیفینیٹلی انہوں نے ٹی وی کھولی ہوگی. میں مزید کچھ نہیں کہوں گی, لیکن وہاں پہ میرے کوک ویسے بڑے, میرے شیف بڑے اچھے ہیں. لیکن ویسٹیج وہاں پہ بھی ہوتی ہے, اور ویسٹیج جو ہے وہ کسٹمرز بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہاں, یہ ہمارے لوگوں میں ایک عادت ہے. ہاں, اور کسٹمرز کے ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہوتے ہیں, پتہ نہیں ان کو کس قسم کا. ٹھیک. ہاں, یہ لوگ یہاں پہ پشاور میں اتنا اچھا ویلکم نہیں دیتے ہیں ریسٹورینٹ کو. تو میں ویسے سجیسٹ نہیں کروں گی کہ ریسٹورینٹ کے بزنس میں خواتین زیادہ آئے, کیونکہ اس کے لیے بہت آئرن لیڈی کا ہونا ضروری ہے. جی بہت زیادہ. اور ابھی مارکیٹ بہت زیادہ سیچوریٹڈ ہو گئی ہے, بہت زیادہ کیفیز اوپن ہو گئے ہیں. بالکل. بہت کوئی نیا آئیڈیا ہماری خواتین کو لے کے, جیسے اس بچی کا آئیڈیا از ویری نائس, شی از میکنگ جیولری, اور میرے خیال میں وہ اچھی خاصی قیمتی جیولری ہوگی. تو ہمیں نئے نئے آئیڈیاز کو ٹرائی کرنا چاہیے. قیمتی جیولری, اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے نا وہ مہنگائی کا توڑ نکالا ہے. ہاں, اور عورتوں کی وہ جو کریونگ ہے نا وہ فیشن کے لیے, اس کو سیٹسفائی کیا تو آپ نے پرابلم سالو کیا ہے. یہی تو ٹرک ہے کہ اگر آپ نے بزنس کو کامیاب کرنا ہے تو آپ نے کسی کی پرابلم کو سالو کرنا ہے. بالکل چاہیے تھا کہ آپ 1-2 سیمپل تو لے آتے, ہم دیکھ لیں. بالکل. اچھا فاطمہ, یہ جو جیولری آپ بناتی
آتی ہیں کیا یہ گولڈ پلیٹڈ ہے, سلور پلیٹڈ ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیا اس کا کلر اترتا ہے؟ اس کے بارے میں ذرا بتائیں. کیا یہ الرجی کاز کرتا ہے؟ کیونکہ اکثر جب میں پہن لیتی ہوں کبھی کبھی تو وہ یعنی کہ وہ اسکن اریٹیشن کاز کرتا ہے. اچھا وہ بالکل نہیں ہوگی, الرجی فری ہے. اچھا یہ سلور پلیٹڈ بھی نہیں ہے, یہ گولڈ پلیٹڈ بھی نہیں ہے, یہ امیٹیشن جیولری ہے. اس میں میں بہت ہائی کوالٹی مٹیریل یوز کرتی ہوں, سیمی پریشس اسٹونز بھی یوز کرتی ہوں. کبھی ابھی میں آگے فیوچر میں میرا ہے سلور پلیٹڈ کا آئیڈیا ہے, پر یہ دس از ایکچولی ناٹ میٹل جیولری. وہ بیس میٹل نہیں ہے تو اس کی وجہ سے وہ ہیوی بھی نہیں ہے اور اس کی کلر بھی نہیں جاتا, تو وہ ڈسکلریشن نہیں ہوتی. اور بہت ہیوی سیٹس ہوتے ہیں, وہ برائڈل کے جو چوکرز اور نیکلیسز ہوتے ہیں وہ بہت ہیوی لک دیتے ہیں, پر وہ پہننے کے بعد وہ ایسا فیل نہیں ہوتا کہ اتنا ہیوی پیس پہنا ہوا ہے. مجھے اکثر یہ ریویوز آتے ہیں اور سن کے خوشی ہوتی ہے کہ اب وہ ان کو اپنی وہ ڈیزائرڈ پروڈکٹ بھی مل گیا اور وہ سیٹسفائڈ ود اٹ. بالکل. اچھا فار ایگزامپل اگر کسی نے میں نے کوئی برائڈل سیٹ آپ سے خرید لیا تو وہ کتنے عرصے تک یوزیبل ہوگا, یعنی کہ اس کا کلر نہیں اترے گا؟ اچھا تو میری کسٹمر تھی, انہوں نے لاسٹ ایئر مجھ سے سیٹ خریدا تھا. آئی تھنک کوئی 15 منتھس کچھ ہو گئے ہیں اس کو, تو وہ مجھے ابھی بھی پہن کے 3-4 بار تک مجھے پکچرز بھیجی ہے. وہ ہیوی برائڈل چوکر تھا, وہ ابھی تک مجھے جب بھی پہنتی ہے مجھے پکچر سینڈ کرتی ہے کہ دیکھے, اور وہ ویسے ہی ہے, تو مجھے بھی دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے. اور پسینے کے ساتھ بھی خراب نہیں پسینے کے ساتھ نہیں, وہ بیس میٹل نہیں ہے نا, تو اچھا ویوز, یہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک شارٹ کلپ ہم لوگوں نے پریپیئر کی ہوئی ہے جس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ فاطمہ نے کس قسم کی جیولری ڈیزائننگ کی ہے. اور یہ دیکھیں, یہ تو بہت ہی ہیوی سیٹ ہے کہ یعنی کہ جو آرام سے کوئی بھی برائڈ پہن سکتی ہے. پارٹی ویئر بھی ہے, وہ بھی بڑے آرام سے ہو سکتا ہے. اور پھر جس طرح اس میں کلرز نظر آ رہے ہیں وہ یعنی کہ آپ لوگ اپنے ڈریسز کے ساتھ میچنگ بھی کر سکتے ہیں اور کنٹراسٹ بھی کر سکتے ہیں. اچھا فاطمہ دیکھیں, اس میں یہ جو کندن ہے زیادہ تر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کی شائن جو ہے نا وہ فیڈ ہو جاتی ہے, یا پھر اس کی وہ جو لک ہے وہ اس طرح نہیں رہتی, بار بار اس کو خریدنا پڑتا ہے, پیسے بار بار خرچ کرنے پڑتے ہیں. اس کندن کے بارے میں آپ کیا کہیں گی کہ آپ نے اس میں کیا کیا ہوا ہے؟ میں جو بھی مٹیریل اس کا جو مٹیریل ہے اس کی کوالٹی کیا ہے؟ جو بھی مٹیریل یوز کرتی ہوں ساری ہائی کوالٹی ہے, کیونکہ مجھے ایک دن کی چیز خود بھی پسند نہیں ہے اگر میں لوں اتنے پیسے لگاؤں تو. بس وہ یہ انڈین کندن ہے موسٹلی, کندن سارا انڈیا کا ہے, وہ وہی کا بہت ہائی کوالٹی ہوتا ہے, تو وہ میں یوز کرتی ہوں. تو اور اسٹونز جو ہیں وہ سیمی پریشس اور پریشس ہوتے ہیں, وہ کسٹمر کے پہ ڈپینڈ کرتا ہے اگر وہ کیا چاہتے ہیں. تو اس وجہ سے ان کا یہ خراب نہیں ہوتا, وہ فریش ہی رہتے ہیں. را مٹیریلز ہیں آپ امپورٹ کرتی ہیں؟ کچھ امپورٹ کرتی ہوں, کچھ میں مڈل مین کے تھرو لیتی ہوں. تو وہ کیا ہے کہ مڈل مین کے تھرو لیتی ہوں تو وہ ان کے لیے بھی فائدہ ہے کیونکہ ان کو انڈائریکٹ امپلائمنٹ مل جاتی ہے اور ہائی کوالٹی چیز مجھے بھی مل جاتی ہے. تو اچھا, یعنی کہ وہ بس وہ پائپ لائن میں چیزیں پڑی رہتی ہیں اور آپ اس میں سے بنا رہی ہوتی ہیں. اچھا, تو جو وہ اکثر مجھے کسٹمرز کہتی ہیں کہ لائک چارجز ڈفرینٹ ہوتے ہیں کسٹمائزڈ آرڈرس کے. وہ پھر یہ ہوتا ہے کہ بس اس کے لیے میں پھر جب مٹیریل لاتی ہوں تو وہ اتنا ہوتا ہے کہ وہ پورا سیٹ بھی بن جائے اور پھر انوینٹری بھی ہو نا, تو اس وجہ سے. تو ساری جو بھی ڈیزائنز میں بناتی ہوں اس کی انوینٹری میرے ساتھ پوری پڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. آسیہ, یہ جو آپ کلینک بھی چلا رہی ہیں, پھر 2 ریسٹورینٹس بھی چلا رہی ہیں, پھر آپ سوچ رہی ہیں کہ اب میں اسلام آباد میں بھی کھولوں گی, آپ ذرا مجھے یہ بتائیں, یہ امپلائی ٹرن اوور ہم لوگ گھروں میں بھی اگر دیکھیں نا تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے نا کہ بس این ٹائم پہ نوکر کام چھوڑ کے چلا جائے گا. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ امپلائیز کو کس طرح مینیج کرتی ہیں, آپ ان کو ریٹین کس طرح کرتی ہیں, اور اگر اس میں سے کوئی بھی کام کا بندہ چلا گیا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ہو جاتا ہے اکثر جی, یہ بڑی کرٹیکل سچویشن ہوتی ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے کافی اپوائنٹمنٹ لی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں سے ایک لڑکی نے غائب ہو جانا ہوتا ہے کسی, لیکن ہمارے سالون میں لڑکیاں زیادہ ہوتی ہے تو وہ اتنا افیکٹ نہیں کرتی ہے. اس کا ہم نے الٹرنیٹ رکھے ہوتے ہیں, تبھی تو ہمارے امپلائیز جو ہوتے ہیں تعداد ہمیں زیادہ رکھنی پڑتی ہے. یہی ہمارے کچن کا ہوتا ہے, کچن میں ہر سیکشن پہ 2 بندے لگے ہوئے ہوتے ہیں. اور میرے شروع ہی سے یہی عادت ہے کہ میں ان کو ٹریننگ دیتی ہوں. میں جو ٹرینیز ہوتی ہے وہ بھی لے لیتی ہوں, میں ان کو بھی بتاتی ہوں کہ تم ان سے ریسیپی سیکھو, اور جو اسی طرح سالون میں
ٹرینی لڑکیاں ہوتی ہے ان کو بتاتی ہوں اگر آپ کی سینئر لڑکی نہیں ہوگی کہ پھر آپ آگے آ جائے. جیسے میرے سالن میں ایک سینئر لڑکی ہے, ایک سینئر کے ساتھ ہم نے 5 شاگرد دیے ہوئے ہوتے ہیں. اچھا. اور وہ اس سے سیکھ یعنی یہ سب کچھ آپ اس طرح کہہ لیں کہ یہ بہت نظم و ضبط کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ نہ ہو کہ آپ کے پاس ایک شیف ہو اور آپ کا شیف نہ آئے, آپ کا ریسٹورینٹ یا کیفے کلوز تو نہیں ہو سکتا ہے نا. تو اس کے لیے آپ نے پیچھے بیک اپ پہ ایسے بندے رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ کو مسئلہ نہ آئے. پہلے ہمیں آتا تھا مسئلہ, ٹھیک ہے, لیکن ابھی تو خدا کا شکر اتنا ٹائم ہو گیا جی 14 ایئرز ہو گئے, تو ابھی ہمیں وہ پتہ چل گیا ہے کہ جب پرابلم بھی آتا ہے تو کس طریقے سے. اچھا, جس دن انہوں نے پھر نہیں آنا ہوتا تھا موبائل بھی آف کر دیتے تھے نا. جی یہی ہوتا ہے, موبائل بھی آف اب بھی ہوتا ہے, ابھی ایسا ہی ہوتا ہے. جب تک کسی میں اپنی رسپانسبلٹی کی سینس نہ ہونا تو وہ آپ ان کو مجبور نہیں کر سکتے ہیں. ہم ان کو لیکچرز دیتے ہیں, جیسے ہی صبح ہمارا یا سلون کھلتا ہے یا وہ ہم ان کو موٹیویشنل لیکچرز دیتے ہیں کہ بی سنسیئر ود یور آنر. اگر آپ کا آنر ہوگا, آپ کے آنر کی جیب میں پیسے ہوں گے تو آپ کا گھر کا کچن چلے گا. بالکل. لیکن اگر آپ اپنے آنر کے ساتھ لائل نہیں ہوں گے اور جس دن کمائی کا دن ہوگا اور آپ لوگ نہ آئیں تو ہم وہ ان کو ذرا وہ نفسیاتی طریقے سے بھی ہم ڈیل کرتے رہتے ہیں. پہلے بہت ہوتے تھے, ابھی یہ چیزیں تھوڑی سی انڈر کنٹرول ہے. لیکن ہوگا, جو بھی نیا بزنس کھولے گا وہ ان ساری چیزوں سے ہرڈر سے گزریں گے. انہوں نے اسی دن بیمار ہونا ہے جس دن آپ کو بڑی پارٹی ملے گی, اسی دن ورکر نے چھٹی کرنا ہے جب آپ کے پاس اپوائنٹمنٹ زیادہ ہوگی. تو آپ نے بیک اپ میں اتنے لوگوں کو رکھنا ہوتا ہے کہ ان کی وہ کمی کو ایزیلی پورا کیا جا سکے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, پروگرام کا ٹائم ختم ہے, میں چاہوں گی کہ آپ ایک شارٹ میسج دے دیں تو وہ ذرا ویورز کے لیے اچھا ہوگا. اتنا آپ کا ایکسپیرینس ہے, اتنا آپ کا بیک گراؤنڈ زبردست ہے, تو ایک میسج جو ہے وہ آپ کا بڑا کاؤنٹ کرے گا. ہماری خواتین کو ابھی ٹائم ہے کہ آگے نکل کے کام کرنے. When the economists rank a country, I'm actually a very patriotic person. ٹھیک ہے. They ask the economist one question, either their females are working, and when they get the answer in yes, they automatically rank that country in a developed country. So ہماری خواتین کو آگے آنا چاہیے, کام کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. آپ دونوں پروگرام میں آئے, آپ نے بہت ویلیوبل انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کی. اور ویورز, آخر میں آپ سے بس یہی کہوں گی کہ جیسے آسیہ صاحبہ نے کہا ہے کہ وہ ہمت کرنی چاہیے, ڈیڈیکیشن شو کرنی چاہیے. آپ کے اندر جو بھی ٹیلنٹ ہے آپ اس کو سامنے لائیں, اس کو آپ پالش کریں, اور پھر جو مختلف پلیٹ فارمز ان دونوں گیسٹ نے آپ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں اس سے فائدہ اٹھائیں, اپنے بزنس کو آگے چلائیں اور اس کو ایک بڑے اسکیل پہ لانچ کرنے کی کوشش کریں. اسی سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور ملک کو بھی فائدہ ہوگا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.